अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और अपने घरों में आबाद होंगे। अच्छा, आज हम पढ़ेंगे नासिर काज़मी की जो है गज़ल फिर सावन रुत की पवन चली तुम याद आए। इसकी हम जो है इसकी तशरीह पढ़ेंगे। आज इसकी आसान अल्फाज में हम इसकी तशरीह पढ़ेंगे। सबसे पहले मैं नासिर काज़मी के बारे में आपको थोड़ा सा तारुफ करा दूँ कि नासिर काज़मी का नाम आते ही, उनका ज़िक्र आते ही हमारे जहन में आता है कि वो उन्होंने उदासी में शायरी की। उदासी का मतलब ये है कि उनकी शायरी में एक उदासी का, तन्हाई का, दर्द का जो है एक उनकी शायरी में ज़िक्र आता है। अपने हालात का वो ज़िक्र करते हैं शायरी में, मतलब उनकी पूरी शायरी में एक उदासी का रंग छाया हुआ है और इस बारे में उन्होंने काफ़ी शायरी की। अच्छा, फिर सावन रुत की पवन चली तुम याद आए, फिर पत्तों की पाजेब बजी तुम याद आए। अच्छा, पहले शेर की तशरीह से पहले मैं आपको कहती हूँ, जो अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी से सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो जो है आपके पास सबसे पहले आपके पास पहुँचे। इसकी तशरीह देखें। पहले नासिर काज़मी की इस गज़ल में हम देखते हैं कि इश्क व मोहब्बत की क्लासिकी रिवायत की आयनादारी की गई है। नासिर काज़मी की इस गज़ल में इश्क व मोहब्बत की क्लासिकी रिवायत मतलब पिछली रवायात, पुरानी रवायात की आयनादारी की गई है। बल्कि ये क्लासिकी रंग मतलब उनकी पूरी गज़ल में क्लासिकी रंग छाया हुआ है। नासिर काज़मी जो है जदीद ज़माने के शायर हैं, मगर उनकी गज़ल में मीर का रंग भी है। मीर का रंग भी है, इसका मतलब ये है कि जिस तरह हम देखते हैं कि जिस तरह मीर की जो शायरी में उदासी थी, तन्हाई थी, मलाल था, अपने ज़माने में होने वाली दिल्ली के उजड़ने का, मतलब अपने हालात से तंग होकर जो उन्होंने शायरी की, मतलब अपनी शायरी में जो उदासी का ज़िक्र किया, अपने हालात का ज़िक्र किया, वही जो रंग है नासिर काज़मी की शायरी में भी छाया हुआ है। नासिर काज़मी की शायरी में उदासी, तन्हाई, दर्द, हिज्र व फिराक और बेचैनी व बेकरारी, महबूब की कज अदाई की पैदा करदा तलखी वगैरह जो है उनके यहाँ भी है, बल्कि कहना चाहिए कसरत से है। नासिर काज़मी की शायरी में उदासी, तन्हाई, हिज्र व फराक जो है कसरत से छाया हुआ है। तसव्वुर जाना में बैठ कर वो वक्त ज़ाया करने के काबिल नहीं है, बल्कि अपने तजर्बात को जहन की भट्टी में कुंदन बनाकर सफ़ात की जीनत बनाते हैं। हम देखते हैं कि नासिर काज़मी ने अपने दुख का, अपने रंज का इजहार अपनी शायरी में किया है और बहुत आसान अल्फाज में नासिर काज़मी शायरी करते थे और ये उनका जो है एक ख़ास अंदाज़ था कि वो आसान अल्फाज में शायरी करते और बात वैसे ही पुर असर होती, लेकिन आसान अल्फाज में भी उनकी जो है शायरी वो दिल पे लगती है और कारी को जो है समझ भी आती है। इस शेर में, पहले शेर में वो कहते हैं फिर सावन रुत की पवन चली। सावन रुत का मतलब है सावन का मौसम। नासिर काज़मी कहते हैं सावन रुत की पवन चली, बारिश का मौसम आया, पवन चली, पवन कहते हैं हवा को। हवा, सावन रुत की पवन चली, बारिश का मौसम आया, बारिश के मौसम में हवा चली और ए महबूब तुम मुझे बहुत याद आए, फिर पत्तों की पाजेब बजी तुम याद आए। अब दूसरे शेर में देखें, दूसरे मिसरे में देखें कि नासिर काज़मी किस खूबसूरती से कहते हैं कि पत्तों की पाजेब बजी। पत्तों की पाजेब ये है कि हवा जब चले तो पत्तों की में एक सरसराहट होती है, ऐसे लगता है किसी के चलने की आवाज़ आ रही है। पाजेब की तरह वो तशबीह दे रहे हैं कि पाजेब कहते हैं पाँव का एक जेवर होता है। तो पत्तों के चलने की जो आवाज़ आई, महबूब उस हालत में भी तुम मुझे याद आए। और वैसे भी जो आशिक लोग होते हैं वो महबूब को हर लम्हा याद करते हैं, वो हर चीज़ में महबूब को देखते हैं और उसको याद करते हैं। फिर कूंजें बोली घास के हरे समंदर में, फिर कूंजें बोली घास के हरे समंदर में, रुत आई पीले फूलों की तुम याद आए। कूंजें, पहले देखें इस शेर में लफ्ज़ है कूंजें। कूंजें होते हैं एक किस्म के परिंदे होते हैं। इस शेर में नासिर काज़मी कहते हैं कि फिर कूंजें बोली घास के हरे समंदर में, फिर परिंदे जो हैं वो घास के हरे समंदर में बोले, रुत आई पीले फूलों की तुम याद आए।
اب اس میں کہتے ہیں رت مطلب پیلے پھولوں کا موسم آیا اور اے محبوب تو مجھے بہت یاد آئے۔ اچھا، ناصر کاظمی کہتے ہیں کہ کونجیں بولیں، پرندے بولے، کیا پرندے گھاس کے ہرے سمندر میں بولے، پرندوں کے چہچہانے کی آواز آئی، اے محبوب تو مجھے بہت یاد آئے۔ پیلے پھولوں میں جو ہے رت آئی، ان کا موسم آیا پیلے پھولوں کا، ان پھولوں کو دیکھ کر بھی اے محبوب میں نے تمہیں بہت یاد کیا۔ پھر کاغا بولا گھاس کے گھر کے سونے آنگن میں، پھر کاغا بولا گھر کے سونے آنگن میں، پھر امرت رس کی بوند پڑی تم یاد آئے۔ یہاں پہ لفظ دیکھیں کاغا، کاغا کہتے ہیں کوے کو، ٹھیک ہے، کاغا کہتے ہیں کوے کو، گھر کے سونے آنگن میں، سونے مطلب میرے ویران آنگن میں، آنگن کہتے ہیں صحن کو۔ پھر امرت رس کی، امرت رس کہتے ہیں آب حیات کا پانی۔ ان پہلے آپ کو میں نے پہلے بھی گایا، آپ کو پہلے یہ جو مشکل الفاظ ہیں ان کا مطلب پتہ ہوگا تو آپ تشریح کریں گے، آپ کو تشریح کرنے میں بہت آسانی ہوگی۔ اور سب سے پہلے جب آپ کسی غزل کی یا کسی نظم کی تشریح کر رہے ہیں، میں تو کہوں گی آپ کو سب سے پہلے اس شاعر کے بارے میں کچھ نہ کچھ تعارف کا، اس شاعر کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے، تو پھر آپ کی تشریح جو ہے بہترین طریقے سے ہوگی، اور ایگزامینر جو ہے جب آپ کو نمبر دے گا وہ بالکل بھی کنجوسی نہیں کرے گا اور آپ کو بہترین نمبر دے گا، اچھے پورے نمبر دے گا آپ کو۔ اچھا، اس شعر میں کہتے ہیں پھر کاغا بولا، ناصر کاظمی کا انداز دیکھیں کس قدر خوبصورت انداز، اور مثالوں سے وہ کہہ رہے ہیں پھر کاغا بولا گھر کے سونے آنگن میں، وہ کہتے ہیں کہ میرے گھر کے سونے آنگن میں، میرے گھر کے ویران آنگن میں جب کوا بولا تو اے محبوب تم مجھے اس وقت بھی بہت یاد آئے۔ پھر امرت رس کی بوند پڑی تم یاد آئے، پھر وہ کہتے ہیں اب پھر امرت رس کی بوند پڑی مطلب آب حیات کا پانی پڑا یا بارش آئی، تو اس حالت میں بھی تم مجھے اے محبوب بارش کی ہر بوند میں آب حیات کے پانی کی طرح جو ہے جب بارش کا پانی پڑا تو مجھے ہر ایک بوند میں تمہاری یاد آئی۔ اچھا، اگلا شعر دیکھیں، پہلے تو میں چیخ کے رویا اور پھر ہنسنے لگا، پہلے تو میں چیخ کے رویا اور پھر ہنسنے لگا، بادل گرجا بجلی چمکی تم یاد آئے۔ اس شعر میں ناصر کاظمی کہہ رہے ہیں کہ اے محبوب جب مجھے تمہاری یاد آئی تو پہلے تو میں بہت چیخا، رویا اور پھر ہنسنے لگا، اور ایسے سمجھیں کہ میں تمہاری یاد میں پہلے چیخا، رویا، ہنسنے لگا، اس کے بعد میں نے دیکھا بادل گرجا ہے، بجلی چمکی ہے، اس حالت میں بھی تم مجھے یاد آئے، جب بادل گرجا بجلی چمکی تو میں نے تمہیں اور بھی یاد کیا۔ اچھا، دن بھر تو میں دنیا کے دھندوں میں کھویا رہا، دن بھر تو میں دنیا کے دھندوں میں کھویا رہا، جب دیواروں سے دھوپ ڈلی تم یاد آئے۔ اس شعر میں کہتے ہیں ناصر کاظمی کہ ویسے بھی فطرت ہے کہ ہر انسان دن میں جو ہے اپنے دنیا کے کاموں میں، اپنے دھندوں میں کھویا رہتا ہے۔ ناصر کاظمی کہتے ہیں کہ دن بھر تو میں دنیا کے دھندوں میں، دنیا کے کاموں میں کھویا رہا، اپنے کاموں میں مصروف رہا، اور میں دنیا و مافیا میں رہا، دنیا داری کرتا رہا، جب دیواروں سے دھوپ ڈلی تم یاد آئے۔ دیکھیں کس قدر خوبصورت تشبیہات کا جو ہے ناصر کاظمی نے استعمال کیا ہے۔ مجھے ناصر کاظمی کی شاعری ویسے بھی بہت پسند ہے، اور وہ بہت اچھی تشبیہات کا، آسان الفاظ کا جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں، یہ ان کی خوبی ہے۔ وہ کہتے ہیں دن بھر میں دنیا کے دھندوں میں کھویا رہا، جب دیواروں سے دھوپ ڈلی تم یاد آئے۔ کہتے ہیں جب دیواروں سے دھوپ ڈلی، جب شام کا وقت آیا، شام کا وقت جو ہے ویسے بھی عاشق لوگوں کے لیے ایک نئی مختلف قسم کی ایک نئی اداسی لے کر آتا ہے، ان جیسے دن ڈھلتا ہے ان کا دل بھی ویسے ڈھلنا شروع ہو جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں دیواروں سے دھوپ ڈلی اے محبوب میں نے تمہیں اس حال میں بھی بہت یاد کیا۔ امید کرتی ہوں آپ کو تشریح اچھے سے سمجھ آئی ہوگی، آسان الفاظ میں سمجھ آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ کو لیسن سمجھ آیا ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں۔ تھینکس فار واچنگ، جزاک اللہ۔